नाज़रीन, प्रोग्राम आज पाकिस्तान की आवाज़ के साथ मैं हूं लाहौर से अतीक मलिक। और नाज़रीन, मुल्क का कोई ऐसा शहर नहीं जहां पर नशे के आदी अफराद की तादाद ना देखने को मिलती हो। ये लोग दुनिया से बेखबर खुले आसमान तरे अपनी ही धुन में मगन दिखाई देते हैं। कोई पास से गुजरे तो लगता है कोई लाश पड़ी हो, लेकिन उनकी चलती सांसें ही उनका जिंदा रहने का सबूत देती हैं। पाकिस्तान में नशे के आदी अफराद की तादाद जो है वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। साल 2020 में कोरोना लॉकडाउन होने के बावजूद नशे के आदी अफराद की तादाद में तशवीशनाक इजाफा देखने को मिला है। अगर बात कर ली जाए ड्रग एडवाइजरी ट्रेनिंग हब की, तो उसके मुताबिक पाकिस्तान में नशे के आदी अफराद की तादाद जो है वो 80 लाख है। यानी पाकिस्तान की कुल आबादी का 7% हिस्सा नशे के आदी अफराद में मुब्तला है। इनमें से 84% मर्द जबकि 16% जो है वो खवातीन शामिल हैं। नशे के आदी अफराद की तादाद में इजाफा क्यों मिल रहा है? तो इसका बड़ा सादा सा जवाब है कि जो नशे के आदी अफराद हैं उनको नशा ढूंढना नहीं बल्कि उन तक नशा पहुंचाया जाता है। हम बात करेंगे जो सोशल वेलफेयर जो महकमा है उसके मिनिस्टर से, नशे के आदी अफराद से और इससे मुतल्लिका अफराद से भी, और इन तमाम सूरत हाल पर उनका मौक़िफ़ भी जानेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम केनाल रोड पर मौजूद हैं और यहाँ पर कुछ नशे के आदी अफराद हमारे साथ हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको नशा कौन फराहम कर रहा है? यहाँ पर पुलिस के साथी अफराद फराहम करते हैं, डीलर है, कौन है जो आपको नशा? ये सर आपने बहुत अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू आपने बयान किया। इससे ये होता है कि पुलिस हाथों से आवाम को खराब कर रही है। कैसे? वो ऐसे कि देखो ना, पहले तो कुछ नहीं कहते, फिर 100-200 लेके कहते हैं नशा पियो, बेचो बेचो। ये बताएं कि आप दिन में कितनी बार नशा करते हैं? आई वॉन्ट टू 2 बार करते हैं? 2 बार। और मुझे आपसे एक दरख्वास्त है, मेरी 2 दुकानें हैं, मुझे दिला दो वापस। क्या हुआ उन दुकानों? यार मेरे 40 सहन है, 40-35 लाख की वो दुकानें हैं भाई। किसने सेल कराई? किसने वो कब्जा किया? मेरे भाई हैं 2। नशा और कौन कौन करता है आपको? कोई भी नहीं, आप अकेले करते हैं? ओनली आई एम बिग। तो आपको किसने नशे में लगाया? मुझे इश्क ना बोल, कुछ ना बोल। रांझन मज्जा चराइया किसी और ने तो ले गया हीर कोई और। इसकी वजह से? हाँ, उसकी वजह से। कितने अरसे से कर रहे हैं ये नशा? 2-3 साल हो गए। 2-3 साल? ये तो कराची से आप करते आ रहे थे कि यहाँ लाहौर में आके? नहीं, यहाँ ही आ गए। तो कौन बंदा था जिस बंदे ने आपको सबसे पहले नशा किया था? वो इधर था, चाचू का लड़का था, उसके पास आए, वो पीता था, टीके लगाता था उसके साथ। तो पहले वो फ्री देता था, फिर आप पहले फ्री देता, फिर बाद में क्या करता? पैसे लेता था? फिर बाद में पैसे। तो आप अब नौकरी नहीं है तो किस तरह आप नशे का? ये बोतलें उठा के करते हैं। बोतलें आप सड़कों से उठाते हैं? हाँ। तो फिर उसका क्या करते हो? बेचते कबाड़ पे। कहाँ? ये कबाड़ियों पे। कितने पैसे आप कमा लेते? ये 200-300 रुपए कमा लेते, वही नशे में लग जाते। 300 नशे में लगा? खाना पीना कहाँ से करते? वो अल्लाह मालिक होता, भूख है नहीं है, नशे का लाजमी होना है। एक वक्त का कितने का नशा मिलता है? ये 200-300 रुपए का लग जाते। दिन में कितनी बार नशा करते हैं? एक सुबह एक शाम बस। आप कितनी देर से नशा करते हैं? हाँ, 10 साल से कर रहे हैं। क्यों इस नशे में मुब्तला हुए? सर ऐसे ही बस फारिग होते थे, काम शाम करते थे, काम से निकलना घर से, बाहर लोगों का माहौल देखना, माहौल के मुताबिक हम भी ऐसे ही हैं। सबसे पहला नशा किस उम्र में किया था? सबसे पहला किस उम्र में किया था मैंने? सर यही कि 15 साल की उम्र में, 14-15। तब से अब तक आप नशे में? नशे में जी। तो कितनी बार करते हैं नशा आप दिन में? मुसलसल करते ही आ रहे हैं। मुसलसल करते? नहीं, दिन में एक बार? दिन में कितनी बार करते हैं? जितनी दफा मिल जाए। कितनी बार मिल जाता है? बहुत दफा मिलता है। तो कहाँ से मिलता है? वो पैसे देते हो आप किस तरह करते हो? ये जी बात ऐसे है, जिन्होंने पुलिस को खर्चा देना है ना, उन्होंने हमें देना है। यही डिपार्टमेंट एक ही आप ठीक कर दो ना, ज्यादा बातें करनी नहीं आती मुझे भैया। यही डिपार्टमेंट एक ठीक करें आप, पूरा मुल्क ठीक है। मुझे 3 साल हो गए यहाँ पे नशा करते हुए। ठीक है, मैं ग्रेजुएशन हूँ। आप नशा क्यों करते? ठीक है, मैं नशा करता हूँ, मेरी गर्लफ्रेंड नशा करती थी, मैं उसकी वजह से नशे पे लग गया। वो पढ़ते थे साथ? जी, हम साथ पढ़ते थे। तो उसके बाद से अब तक आप मुसलसल नशा करते? मैं मुसलसल नशा कर रहा हूँ। वो किधर है गर्लफ्रेंड आपकी? वो फौत हो गई है। किस तरह? वो उसको हार्ट अटैक हुआ है। हाँ जी। आप उसके बाद से छोड़ के आप नई जिंदगी नहीं गुजार रहे? मैंने इलाज करवाया, भाई ने दाखिल करवाया था। मैंने ऑर्डर पीने चला गया, वो बेच रहा है, वो देखो 250 रुपए का सौदा। मैंने भी लेना है 150 का से गई। अच्छा, ठीक है, तो अब ये मैं इंजेक्शन लगाता हूँ। ठीक है, मैं आगे अब कोशिश कर रहा हूँ कि मैं इसे छोड़ के, ठीक है, मैं LLB जो क्लास लो या मुझे पंजाब यूनिवर्सिटी में दाखिला मिल जाए। मैं 2 दफा जो है ना गोल्ड मेडल रहा हूँ, पंजाब यूनिवर्सिटी से मैं बॉक्सर रहा हूँ। ठीक है, जब से ये कौन सी क्लास में गोल्ड मेडल? जी
कौन कौन सी क्लास में गोल्ड मेडल रहे हैं आप? मैं सर 56 वेट में खेला हूँ और 70 अच्छा, वेट। बॉडी बिल्डिंग में आपने? हाँ जी, बॉडी बिल्डिंग में था। तो आपने बॉडी बिल्डिंग छोड़कर आपने बॉडी बिल्डिंग छोड़कर ये नशे में आप आए हैं? जी, ये नशे मेरी बहुत सेहत थी, ठीक है, मैं बहुत अच्छा बॉक्सर था, ठीक है, लेकिन बात क्या है कि मुझे कोई सपोर्ट करने वाला नहीं था, मुझे कुछ सहारा देने वाला नहीं था। जब मैं एक दफा गिर गया हूँ तो मुझे कोई उठाने वाला नहीं था। तो आपके फैमिली मेंबर्स ने, आप जैसे आप बता रहे हैं, भाई ने आपको दाखिल करवाया वो था एक दफा एडमिट करवाया है, ठीक है, उसके बाद मैं घर आया हूँ, ठीक हो गया। तो क्यों इस नशे में आ गए? मैं बस कोशिश कर रहा हूँ अब। तो आपका दिल अगर चाहता है तो आप क्यों नहीं आप कोशिश करते कि आप कोशिश करके तो आप इस लत से कोशिश बाहर कर रहा हूँ कि मैं मेडिसिन ले आऊँ, मेडिसिन ला के मैं 10-15 दिन घर बैठ जाऊँ, लेट जाऊँ, मेरी तबीयत भी खराब हो तो चलो घर वाले मुझे संभाल लेंगे। असल ये पाउडर छोड़ना है ना जिस बंदे ने, वो इस सोसाइटी से, इस जगह से, जो उसके दोस्त हैं पाउडर वाले, उनसे दूर चला जाए ना, तो मैं समझता हूँ 85% उसका नशा वैसे ही छूट जाए। अच्छा, सबसे बेसिक वजह जो है वो लोगों का नशा करने की, वो कंपनी और दोस्त होते कंपनी और दोस्त है, जगह है वो। हैं। आप हॉस्पिटल गए हैं कभी? नहीं, मैं नहीं गया हूँ। तो आपको कैसे किसने बताया आपको कि वो medicine देते हैं मैं यार? 8 दिन ये मेंटल हॉस्पिटल में 8 दिन मैं मेंटल हॉस्पिटल नहीं, आपको रिहेबिलिटेशन सेंटर लेके जाते हैं। नहीं, वहाँ सेंटर पे नहीं गया, ये यहाँ पे गया हूँ मैं। तो वहाँ से मेडिसिन, वो जो मेडिसिन मिलती है वो इससे ज्यादा नशा है उसमें। कि वो नशा तो आपको वो तो दिया जाता है है कि आप इनको ज़्यादा दोबारा तकलीफ ना हो। नशा जो है ना छोड़कर अपनी बेहतर जिंदगी हाँ, जा रहे हैं। इस वजह से। लेकिन वो बहुत ज्यादा ओवर नशा है उसमें। सर आज वो का वैसे मैसेज ये है, नया पाकिस्तान। लेकिन आप अगर कोशिश करना चाहें तो आप ये नशा छोड़कर अपनी बेहतर जिंदगी गुजार सकते हैं। छोड़ सकते हैं। डंडा हाँ जी। चल गया। छोड़े ना इसको, तो आपको हॉस्पिटल एडमिट करवाते हैं और आप अपनी बेहतर जिंदगी तो बाकी जो काम है वो रुक जाएंगे। आप इसके साथ क्या करते तौर पे मैं नशा करता हूँ, काम करता हूँ, क्या काम करते हैं? घर का 100, 200, 400, 500 कमा के जाके बच्चों का सर्कट। क्या कमाते हैं आप, क्या काम करते हैं? ये काम जो मेहनत मजदूरी मजदूरी करते हैं? नशा भी करते हैं और काम भी करते करते हैं। हाँ जी, हैं। कितना कमाते हैं दिन में? दिन में 700-800 कमा लेते हैं। तो 700-800 कमाने के बाद जो नशा करते हैं वो कितने पैसे? उसमें 300-400 का नशा कर लेता हूँ बकाया घर में। कितने बच्चे हैं आप? 2 बच्चे हैं। वो पढ़ते हैं? हाँ जी बिल्कुल। तो उनके पढ़ाई का खर्चा और उनके खाने पीने का और दीगर अखराजात पूरे हो जाते हैं? नहीं, तो आप तो अपना ज़्यादातर खर्चा नशे में लगा देते हैं। अगर आप वही पैसे अपनी फैमिली को स्पेंड लगाएं तो वो भी बेहतर होगी, बच्चे भी पढ़ लिख जाएंगे और आपका नाम भी होगा। सही बात है। गुफ्तगू आप जान रहे हैं कि जितने भी आदी हैं नशे के, उनसे हमारी जो बात हुई है, उनका बेसिक जो पर्पज़ है नशे में आने का कि कंपनी जब आपको उस तरह की मिलती है तो आप ऑटोमेटिकली उन बुराइयों में, उन चीज़ों की तरफ अट्रैक्ट होते हैं जो बुरी अपने दोस्त में देखते हैं। तो ये कंपनी का बेहतर होना, इसमें आपके मुआशरे, अपने फैमिली मेम्बर्स सबका बेहतरीन किरदार होता है कि आप अपने बच्चों को एक अच्छी जगहों पर कंपनी, मतलब उनको अच्छी कंपनी दें, आप उनको एक अच्छी तरबियत दें ताकि वो अच्छाई और बुराई में फ़र्क कर सकें। अगर कोई दोस्त आपको या आपके बच्चों को बुराई की तरफ रग़बत देता है तो उसको इतनी सेंस होनी चाहिए कि वो अपनी अच्छाई और बुराई में फ़र्क तलाश करते हुए अच्छाई का रास्ता इख्तियार करें। तो यहाँ पर वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ है, ये मिलते हैं ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और इस वक्त हमारे साथ सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के मिनिस्टर सैयद अय्याबर अब्बास मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। शाह जी, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि लाहौर में आजकल जो है नशे के आदी अफराद की तादाद में बेहद इजाफा हो रहा है, उस हवाले से डिपार्टमेंट आपका क्या कर रहा है, इस कदर इक़दाम किए जा रहे हैं? देखिए, ये ताली दो हाथ से बचती है ना, ये सिर्फ हुकूमत या हुकूमत के इदारों का काम नहीं है, ये वालिदैन का भी काम है, ये टीचर्स का भी काम है ना, ये सब ने मिल के मुआशरे ने ये इकट्ठा चलता है ना। हुकूमत, रियासत अवाम के बगैर चल नहीं सकती। तो इसके अंदर हमें उन बच्चों के माँ बाप की मदद की जरूरत है, या आइंदा के जो नशे के आदी हो सकते हैं, माँ बाप को आज से गौर करना है उनके यार दोस्त कैसे हैं, उनकी महफिलें कैसी हैं। वो कहते हैं ना कि इंसान अपनी महफिल से जाना जाता है, तो उसके अंदर अगर वो उनकी महफिल को पहचान ले तो ये चीज़ बहुत हद तक रुक सकती है। लेकिन जो रियासत है, जो माँ या बाप का किरदार अदा करती है, उसके अंदर हम लोगों ने मुल्तान में हमारे पास बहुत अच्छा ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर है
اور اس کو ہم اپ گریڈ کرنے جا رہے ہیں اور فیصلہ آباد میں ایک بن رہا ہے. ہمیں ہر ڈویژنل لیول پہ ریہیبلیٹیشن سینٹر کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ ہم صرف ان کو نشے سے صاف یا ان کے جسموں کو صاف یا ان کو پاک نہ کریں, ہم ان کو کوئی نہ کوئی سکل سکھا کے اور ان کو کسی طریقے سے ایسے موٹیویٹ کر سکیں کہ نشے سے دور بھی رہیں اور کوئی کاروبار یا کوئی نوکری کر سکے. سینٹر میں یہ کب فال ہوگا یہ سسٹم جس طرح کی آپ بات کریں؟ سروسز ہاسپٹل میں وہاں پہ حکومت کے ساتھ ہمارے چند ہاسپٹلس کے اندر کچھ بیڈز مختص ہیں کہ جہاں پہ ہم ان کی ڈرگ سے ریہیبلیٹیٹ کرتے ہیں, لیکن وہ کافی نہیں ہے. وہ ایک مکمل سسٹم نہیں ہے کہ جہاں پہ ہم ان کو پاک کر سکیں. شاخیں کاٹنے سے بہتر ہے کہ آپ جڑ کو کاٹ دیں. تو اس معاشرے کی جو بری جڑ ہے وہ ڈرگ ڈیلر ہیں. تو قانون نافذ جو کرنے والے ادارے ان کے ساتھ مل کے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کب ان جڑوں کے خلاف جو ہے وہ کاروائیاں کرے گا کہ ان کو بالکل ہی معاشرے سے ہٹا دیا جائے؟ آپ نے بڑی آئیڈیلسٹک بات کی ہے. یہ دنیا میں ایک ناممکن سی چیز ہے, ناممکن نہیں ہے, ناممکن سی چیز ہے. اس وبا کو ختم کرنے کے پوری سوسائٹی کو کام کرنا پڑے گا. ہم جس قسم کا ہمارا معاشرہ ہے اسی قسم کی ہماری پولیس ہے, اسی قسم کے ہمارے اینٹی نارکوٹکس والے ہیں, اسی قسم کے ہم ہیں. تو یہ ہم لوگ جب وہاں پہ کرپشن کسی نہ کسی لیول پہ ہے, مادہ پرستی ہے, ہم پیسے کے پیچھے جاتے ہیں, تو یہ سب سے آسان اور سب سے زہریلا طریقہ ہے پیسہ کمانے کا, جس سے نسلیں غرق ہو جاتی ہیں, تباہ ہو جاتی ہیں. سڑکوں کے اوپر, گلیوں کے اوپر, پلوں کے نیچے جو ہمارے بچے بچیاں ڈرگز لے کے یا جو یونیورسٹیز میں بھی عادی ہیں, تو ان کا کوئی نہ کوئی ایسا مقام ہو جہاں پہ ان کو ان نشیور چیزوں سے دور کیا جائے. اس معاشرے کی 16% ایسی خواتین ہیں جو نشے کے عادی ہیں. کیا ان کے لیے بھی ریہیبلیٹیشن سینٹر میں کوئی جگہ بنائی گئی ہے جہاں سے وہ صحت مند زندگی گزار سکیں؟ ہم پہلے سے یہ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ مرد ہے اور یہ عورت ہے. یہ آپ دیکھنا چھوڑیں, آپ دیکھیں کہ یہ نشے کا عادی انسان ہے, اس کو انسان کے طور پہ دیکھیں. بعد میں جب آپ پکڑ کے لاتے ہیں ان کو, چاہے عورت ہے چاہے مرد ہے, تو ان کو وہاں پہ الگ الگ کیا جا سکتا ہے. کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ پوری کی پوری فیسلٹیز الگ الگ بنانا شروع کرتے ہیں, ممکن نہیں ہے کیونکہ آپ کے پاس ایکسپرٹس نہیں ہے جو ان کے ریہیبلیٹیشن کر سکے, ایکسپرٹس نہیں ہے جو ان کی فزیو تھراپی کر سکے, ایکسپرٹس اتنے نہیں ہے کہ ان کو اسکل سکھا سکے. تو ہم لوگوں کو ایک ہی چھت کے نیچے کرنا ہے, لیکن سیگریگیشن ان کی ہو جائے کہ مرد الگ عورتیں الگ ہوں, ان کا آپس میں کوئی ربط نہ ہو, تاکہ جو ہمارے معاشرے کی انسیکیورٹیز ہے نا, تو ان سے بھی بچا جا سکے اور ان کو بھی ایڈریس کیا جا سکے. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ ڈاکٹر محمد اشرف صاحب. ڈاکٹر صاحب, آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ کتنے فیصد ایسے پیشنٹ ہیں جو اپنے نشے کی عادت کو ہٹانے کے لیے جو اس ہاسپٹل میں آتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں سر آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ ہمارے ادارے کو جو ہے وہ دیکھیں, یہ 120 سال پرانا ادارہ ہے. یہاں پہ جو سے 2 طرح کے علاج ہوتے ہیں. ایک تو ایڈکشن ٹریٹمنٹ جو ہے, جو ایڈکٹ ہیں اپنے آپ کو نشے کی لت جن کو لگی ہوئی ہے اور اسے جان چھڑانا چاہتے ہیں, وہ تشریف لاتے ہیں یا لائے جاتے ہیں. دوسرا ہمارے پاس جو نفسیات کے مریض ہیں وہ آتے ہیں, ان کو ہم دیکھتے ہیں. ہمارے پاس ایک سیٹ اپ ہے پورا, 1510 بیڈڈ ہاسپٹل ہے. اس میں سے اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ہے ایڈکشن ٹریٹمنٹ سینٹر جو ہے وہ 100 بیڈڈ ہے. یہ تقریباً 2 سال پہلے بردی منسٹر, چیف منسٹر صاحب عثمان بزدار صاحب نے اور ہماری سیکریٹری ہیلتھ صاحب تھے اور ساتھ منسٹر ہیلتھ صاحبہ تھی, انہوں نے اس کا افتتاح کیا تھا. اور یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. اس میں یہ ہے کہ ہمارے پاس جو پیشنٹ جو سے یہاں پہ 2 طرح کے, ایک تو خود آ جاتے ہیں والنٹیئر جو آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے اپنا علاج کرانا ہے. دوسرے یہ ہے کہ ان کے ریلیٹیو ان کو لے آتے ہیں. اس میں جیسے میں آپ کو تھوڑا سا ڈیٹا دیتا چلوں کہ ہمارے پاس پاکستان میں اس وقت 7.8 ملین ایڈکٹس ہیں, جن میں سے 78% جو سے میل ہیں اور 22% فیمیلز ہیں. اور اینول انکریز جو ہے 40,000 پر ایئر جو ہے نا وہ انکریز ہو رہا ہے. ہمارے پاس یہاں پہ کنسلٹنٹ سائیکیٹرسٹ ہیں جو ان کو داخل کرتے ہیں اور ان کو دیکھتے ہیں. 24 آورز ڈاکٹرز ہیں, نرسز ہیں, پیرامیڈکس ہیں, سیکیورٹی ہے, CCTV کیمرے ہم نے لگائے ہوئے ہیں. پیشنٹ کے ساتھ, پیشنٹ کے اٹینڈنٹ کے لیے یہ پالیسی ہے کہ کچھ دن کے لیے جو ان کے ساتھ ان کا اٹینڈنٹ بھی ساتھ رہتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو پیشنٹ جو ہوتا ہے جب وہ داخل ہوتا ہے علاج کرانے کے لیے تو اس کو ڈیٹاکسیفیکیشن ہوتی ہے یا ویڈرول سمپٹمز جب اسے ہونے شروع ہو جاتے ہیں تو پھر وہ اپنے آپ میں نہیں ہوتا, اسے سمجھ نہیں آتی, وہ خود اپنے آپ کو بھی زخمی کر سکتا ہے, سامنے والے کو بھی کر سکتا ہے.
یہ وہ سٹیج ہوتی ہے جس میں کوئی فیملی ممبر کوئی ساتھ ہو تو اس کو جو سا کنسول کر سکے. تو یہ اس کے ایک سیکورٹی پرسنٹ بھی ہوتا ہے, پرپز کے لیے بھی ان کو ہم تو کتنے دن کا یہ پروسیجر ہوتا ہے کہ وہ اپنی جو زندگی ہے وہ دوبارہ ٹریک پہ لا سکتا ہے وہ پیشنٹ؟ اس میں سر یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سا نا یہاں پہ 4 یونٹ بنے ہوئے ہیں ABCD. اس میں اس کی سیویریٹی کے حساب سے پہلے ہم جو اس کو ڈیٹاکسیفیکیشن کرتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو نشہ آور چیزیں ہیں وہ جسم سے باہر نکلنی ہوتی ہیں تاکہ اس کے ساتھ پھر جو بہتر ہوتا ہے تو دوسرے یونٹ میں ہم شفٹ کراتے رہتے ہیں. ہمارے آپ دیکھیں گے سر ہماری بلڈنگ میں جو سا ہے یہاں پہ جم بھی ہے, باقی ریکریشنل ایکٹیویٹیز بھی ہیں, تاکہ پھر ہمارے پاس امام صاحب بھی ہیں جو ان کو دینی تعلیم بھی دیتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ نشہ جو سا بری بات ہے. پھر ہمارے پاس کلینکل سائیکالوجسٹ بھی ہے, سوشل ورکر بھی ہوتے ہیں. یہ سارے جو سا یہ ایک یونٹ بنا ہوا ہے, انڈیپینڈنٹ بنا ہوا ہے, بڑا اچھا بنا ہوا ہے. تو یہاں پہ تقریباً 18 دن تک ہم پیشنٹ کو اپنے پاس رکھتے ہیں. آئیڈیلی تو یہ ہونا چاہیے سر کہ جیسے باہر کے ممالک میں ہے کہ جی ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہونے چاہیے ایڈکٹس کے لیے. انفارچونیٹلی ہمارے پاس اس طرح نہیں ہے. 18 دن کے بعد پیشنٹ کی کنڈیشن جب کافی بہتر ہو چکی ہوتی ہے پھر ہم کو ان کو چھٹی دیتے ہیں, گھر بھیج دیتے ہیں. 15 دن کے بعد ان کو بلاتے ہیں. اسی طرح میڈیسن وغیرہ جو سا دیکھتے ہوئے پھر مہینے کے بعد ایکچولی یہ جو نشہ جن کو لگ چکا ہوتا ہے اور کافی پرانا ہو تو اس کا علاج بھی جو سا ہے وہ ذرا لمبا ہوتا ہے. تو امیڈیٹلی تو 18 دن میں جو سا ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بعد وانس پیشنٹ جب اپنے گھر میں چلا جاتا ہے تو پھر یہ ذمہ داری جو سی ان کے پیرنٹس کی, سوسائٹی کی ہوتی ہے, کیونکہ جن لوگوں نے نشہ میں ان کو لگایا ہوتا ہے وہ تو ان کو ڈھونڈتے پھرتے رہتے ہیں کہ ان کو پھر دوبارہ نشہ آور چیزیں دی جائیں. ڈاکٹر صاحب کی گفتگو آپ نے جانی تو یہ سب تمام تو صورتحال ہے. تو ابھی چلتے ہیں ان کے وزٹ کرتے ہیں کہ جو بنایا گیا اسٹیٹ آف دی آرٹ جو ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا جس میں جو ڈرگ ایڈکٹڈ جو پرسنز ہیں ان کو کیسے ان کو فیسلٹی دی جا رہی ہے اور کیسے ان کو رکھا جا رہا ہے. تو اس معاملہ صورتحال جانتے ہیں. ناظرین پروگرام کا سلسلہ ابھی جاری ہے. یہاں پر وقت ہوا ہے چھوٹے سے بریک کا, آپ ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور ناظرین اس وقت ہم ایڈکشن ٹریٹمنٹ سینٹر کے باہر موجود ہیں اور یہ وہ سینٹر ہے جہاں پر نشے کے عادی افراد کو لایا جاتا ہے اور یہاں پر ان کو ایڈمٹ کرنے کے بعد ان کی تمام ٹریٹمنٹ کے جو ہے وہ پروسیجر جو ہے وہ کیے جاتے ہیں. مختلف سیکشن ہوتے ہیں جہاں پر جو پیشنٹ ہوتے ہیں اس کو ٹریٹ کیا جاتا ہے. جو ان کی مینٹل ہیلتھ فزیکل ہیلتھ اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہاں پر ان کو سیل بنائے گئے ہوتے ہیں. ان کے کتنے سیل ہوتے ہیں, کتنے دن یہاں پر رکھا جاتا ہے, ان کی مینٹل ٹریٹمنٹ اور فزیکل ٹریٹمنٹ میں کیا کیا جو کوشش کی جاتی ہے, ڈاکٹر ان کا کیا کہنا ہے. آئیے چلتے ہیں اندر اور اندر جا کے ڈاکٹر سے بات بھی کرتے ہیں اور پیشنٹ جو ہیں وہاں پر ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. تو ہمارے ساتھ اس وقت ہم موجود ہیں ڈائریکٹ ایڈکشن ایک سینٹر میں اور یہاں پر کچھ پیشنٹ جو ہیں وہ یہاں پر ایک بنایا گیا ہے ایک خانہ جس میں اس کو رکھا گیا ہے. تو ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ جو موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ان کی کیا وجہ ہے کہ ان کو اس کیس میں رکھا گیا ہے. آپ ایک فیملی میں ٹینڈنسی تھوڑی سی چل رہی ہے اور ممبر سٹارٹ کر دیں تو ایک دوسرے کو فالو کرتے ہیں چونکہ وہاں ریسٹرکشن نہیں ہوتی اور ایزیلی اویلیبلٹی ہوتی ہے کیونکہ کوئی ممانعت تو ہے نہیں تو اس لیے کرتے ہیں. دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ پیئر پریشر ہوتا ہے. پیئر پریشر سے مراد ہے کہ جو گروپس بنے ہوتے ہیں دوستوں کے ان میں کچھ لوگ جو ہوتے ہیں نشہ کر رہے ہوتے ہیں وہ ان پہ پریشرائز کرتے ہیں. اسکولوں میں بھی ہیں, یہ کالجز میں بھی ہیں, دوسرے لوگ جو جابس بھی کرتے ہیں ان میں بہت زیادہ ہوتا ہے. یہ لوگ پریشر کرتے ہیں یار کچھ نہیں ہوتا سی کرنا ہے تو کر لو کیا ہو جائے گا, اس پہ یہ لوگ اس کی وجہ سے کر جاتے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ کچھ لوگوں کو مینٹل ڈس آرڈر ہوتے ہیں. جیسے میں بتا دیتا ہوں کہ مینٹل ڈس آرڈر جیسے شیزوفرینیا یا موڈ ڈس آرڈر یہ میجر ڈس آرڈر ہوتے ہیں. ان میں بھی تھوڑی سی ٹینڈنسی ہوتی ہے. چونکہ یہ اپنے ہوش و واس میں نہیں ہوتے تو یہ اپنی بے چینی کو دور کرنے کے لیے یہ اس قسم کے نشے میں انوالو ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ ان کی جو سائیکوسس ہوتی ہے یا جو موڈ کے پرابلم وہ لیٹ ہوتے ہیں, بڑھ جاتے ہیں. اس لیے اس مینٹل ڈس آرڈر کی وجہ سے بھی یہ کرتے ہیں. کتنے دن اس سیل میں ان پیشنٹ کو رکھا جاتا ہے؟ اس میں ہم یوزلی جو ہم 2 ویکس کا رکھتے ہیں. جو 2 ویکس سے کیونکہ جو فرسٹ جو 72 آورز ہوتے ہیں اس میں ہم کہتے ہیں وڈرول سمٹم آتی ہیں لوگوں کو. وڈرول سے مراد یہ ہوتی ہے کہ پیشنٹ کو طلب ہوتی ہے, دردیں ہوتی ہیں, الٹیاں آنی شروع ہوتی ہیں, پیٹ خراب ہو جاتے ہیں, نیند ڈسٹرب ہو جاتی ہیں, جس کی وجہ سے یہ لوگوں ہم کہتے ہیں وڈرولس. اور اس کو سیٹل کرنے کے لیے اس میں پیشنٹ سم ٹائم اپنے آپ کو سیلف ہارم کر لیتا ہے یا تھریٹ کرتا ہے کہ میں مر جاؤں گا مجھے نہ دیجیے.
नाज़रीन, ये पहला एक स्टेप है जहाँ पर जो पेशेंट होता है उस एडिक्शन का, ड्रग एडिक्शन का, उसको यहाँ पर लाया जाता है. फिर उसके बाद यहाँ पर जब उसको 72 आवर्स जब उसकी कंडीशन देखी जाती है, अगर तो उसको ग्रेजुअली उसमें बेहतरी आ रही हो तो उसको यहाँ से फिर मूव करके दूसरे जो सेल है वहाँ पर उसको मूव किया जाता है, फिर वहाँ पर उसकी ट्रीटमेंट की जाती है. ये पहला स्टेप है जहाँ पर पेशेंट को रखा जाता है. पेशेंट से बात करने की कोशिश करते हैं कि वो इस हवाले से क्या चलते हैं, उससे बात करते हैं. जी बिल्कुल नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं एक सेल में और यहाँ पर हमारे साथ एक पेशेंट मौजूद है जो ड्रग एडिक्शन की बात यहाँ पर लाए गए थे. इनसे बात करते हैं. अच्छा, मुझे बताइएगा कि आप कितने दिन से यहाँ पर इस सेल में मौजूद हो? मैं यहाँ पे सर मैक्सिमम 4 डेज. जी. तो आपको क्यों यहाँ पर लाया गया? लाया मुझे यहाँ पे गया नहीं है, मैं खुद आया हूँ. मैं क्योंकि ड्रग एडिक्शन छोड़ना चाहता था और मतलब कि आगे कुछ फ्यूचर नहीं होता इन चीज़ों में. और आई एम एन आर्किटेक्ट ऑल्सो, ठीक है, मैं और मेरा म्यूजिक में भी काम है, ठीक है. तो फिर आगे जारी बात चीज़ें रुक जाती हैं इन चीज़ों की वजह से. घर वाले भी फिर दूर हो जाते हैं हर चीज़, तो इस वजह से मैंने अपना खुद ही सोचा. तो कितनी देर से आप नशा कर रहे थे? मुझे तकरीबन ऑलमोस्ट 7 years. तो कॉज ऑफ एडिक्शन क्या थी आपकी? किस वजह से आपने ये नशा करना शुरू किया था? किसी दोस्त ने आपको अब मोटिवेट किया था या किसी सर देखें, लगाता किसी को कोई भी नहीं है, मुंह में कोई भी किसी के नहीं डालता, ठीक है. हर जिसने करना है अपनी मर्जी से करना है, ठीक है. तो बस जवान हो रहे थे, ठीक है, देख रहे थे दुनिया के रंग, तो बस उन्हीं में फिर. जी बिल्कुल नाज़रीन, पहले आपने देखा कि आइसोलेशन सेल बनाया गया है जिसमें पेशेंट को इनिशियली वहाँ पर कुछ दिन के लिए वहाँ रखा जाता है. फिर उसके बाद जैसे उसकी हालत थोड़ी बेहतर होने लगती है तो उसको दोबारा जो डिटॉक्सिफिकेशन सेक्शन है उसमें वहाँ लाया जाता है और वहाँ पर उनकी दोबारा जो ट्रीटमेंट है वो उसके अकॉर्डिंगली उसकी जो मेंटल हेल्थ है और जो फिजिकल हेल्थ होती है उसके अकॉर्डिंगली उसका फिर ट्रीटमेंट किया जाता है. और अभी हम इस सेक्शन के बाहर मौजूद हैं, अंदर चलते हैं और जाके देखते हैं, पेशेंट की बात भी करते हैं और जो इससे मुतल्लिका जो डॉक्टर हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करता है कि वो इनका इस हवाले से क्या कहना है और किस तरह उनको ट्रीट किया जाता है और किस तरह उनकी रूटीन जो होती है पूरे दिन की वो होती है. आइए चलते हैं, बात करते हैं उनसे. जी नाज़रीन, इस वक्त यहाँ पर खाने का वक्त हुआ है और जो पेशेंट है वो यहाँ पर खाना खा रहे हैं. उनको खाना जो है वो बेहतरीन यहाँ पर दिया जा रहा है, फ्रूट भी दिए जा रहे हैं, कोई राइस, रोटियाँ, जो भी उनको पसंद होता है वो दिया जाता है. हमारे साथ इस सेक्शन के जो AMS डॉक्टर है वो मौजूद है, इनसे बात करते हैं. डॉक्टर साहब, सबसे पहले ये बताइए कि उनकी रूटीन क्या होती है खाने पीने की, मेडिसिन की? हमारी बहुत ही अच्छी रूटीन है. हमने इनकी जो न्यूट्रिशनल नीड्स हैं उनका बहुत ख्याल रखा जाता है दवाइयों के साथ साथ. मेडिसिन्स तो जिस तरह 3 दफ़ा दिन में उनको मेडिसिन्स बहुत अच्छे तरीके से दी जाती हैं, उसके साथ साथ हम उनकी जो बॉडी की नीड्स हैं वो न्यूट्रिशनल नीड्स, आपको पता है नशे के मरीज़ अच्छा खाना वाना नहीं खाते, ज़्यादातर वो डिबिलिटेटेड होते हैं, कमज़ोर हो चुके होते हैं जब यहाँ पे आते हैं. तो हम उनके लिए उनके बॉडी के हिसाब से हाई प्रोटीन डाइट्स उनको देते हैं. अच्छा खाना यहाँ पे प्रोवाइड होता है. सुबह बेहतरीन नाश्ता होता है उनका, फिर उसके बाद दोपहर का खाना फ्रूट होता है, इवनिंग में चाय या शरबत सर्व किया जाता है और रात का खाना भी इसी तरह से उनको बहुत रूटीन के साथ बहुत ही अच्छा खाना हमारा होता है. यहाँ कितने नहीं रखा जाता है, फिर यहाँ के बाद का क्या प्रोसीजर होता है? जी, हम पेशेंट के स्टेटस के हिसाब से, जैसे शुरू में आपने वो आइसोलेशन देखी, वहाँ पे 3-4 दिन रहने के बाद जब वो ज़रा बेहतर हो जाते हैं फिर हम उनको स्टेप बाय स्टेप एक वार्ड से दूसरे से तीसरे वार्ड में शिफ्ट करते हैं. उनमें उनकी फिर साइकोथेरेपी होती है, उनकी रिलीजियस क्लास होती है, उनकी हम काउंसलिंग वगैरह करते हैं, फैमिली काउंसलिंग सेशंस होते हैं इस दौरान. और तकरीबन जो पेशेंट स्टेबल हो जाते हैं वो 2 वीक्स के बाद हम उनको डिस्चार्ज कर देते हैं ज़्यादातर पेशेंट्स. डॉक्टर और जो हॉस्पिटल है वो तो लाजमी तौर पर बड़े अच्छी उन पे कंसल्टेशन भी कर रहे हैं, बड़ी अच्छी एफर्ट भी कर रहे हैं. तो दूसरा सेक्शन पे हमने विजिट कर लिया है कि जहाँ पर उनको खाना खिलाया जाता है, उनकी जो मेंटली जो पावर है उसको कैसे इन्हांस किया जा रहा होता है. फिर दोबारा जो B सेक्शन है वहाँ पर उनको रखा जाता है. तो A सेक्शन तो हमने विजिट कर लिया, B सेक्शन की तरफ चलते हैं और वहाँ पर जाके देखते हैं कि वहाँ पर जो पेशेंट होते हैं उनकी जो कंडीशन है वो क्या होती है और उनकी जो तमाम तो रूटीन होती है वो क्या होती है और उसके बाद की जो उनकी कंडीशन होती है वो किस तरह उनकी चेंज होती रहती है और उनके जो मुकम्मल सेहतयाब होने तक का जो प्रोसीजर है वो सारा हम आपको दिखाएंगे. तो आइए चलते हैं उनकी तरफ, वो जाके देखते हैं. जी नाज़रीन, सेक्शन तो हम विजिट कर रहे हैं कि किस तरह पेशेंट को वहाँ पर उनकी ट्रीटमेंट की जा रही है, लेकिन सब इसमें जो सबसे अहम बात यहाँ पर देखने को मिल रही है, यहाँ पर खूबसूरत पेंटिंग यहाँ पर लगाई गई है. अख्तर ये दिखाइएगा ज़रा कि कितने खूबसूरत रंगों के साथ इस पेंटिंग को और इस दीवार को सजाया गया है. ये बेसिकली बताया जा रहा है कि ये पेंटिंग जो है
یہ الحمرہ آرٹ کونسل کی جانب سے ان کو تحفے میں دی گئی ہیں اور یہ لگائی گئی ہیں تاکہ جو پیشنٹ ہیں وہ یہاں پر ان خوبصورت رنگوں سے سجی پینٹنگ کو دیکھ کے موٹیویشن حاصل کر سکے. تو چلتے ہیں ایک سیکشن کی طرف, وہاں پر جا کے پیشنٹ سے بات بھی کرتے ہیں کہ آخری سیکشن ہے وہاں پر وہ اپنے آپ کو کس طرح فیل کر رہا ہے اور اپنی ایکٹیویٹیز کو کس طرح جو ہے وہ ڈیولپ کی جا رہی ہیں. آئیے چلتے ہیں اور جا کے پیشنٹ سے بات کرتے ہیں اور ان کی روٹین میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. جی ناظرین, اس وقت ہم ریہیبلیٹیشن سینٹر میں موجود ہیں جہاں پر تمام پروسیجر کے بعد پیشنٹ کو یہاں پر لایا جاتا ہے اور یہاں پر تقریباً پیشنٹ کا علاج جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہوتا ہے اور پیشنٹ خود کو جو ہے وہ تقریباً مکمل تندرست جو ہے وہ فیل کر رہا ہوتا ہے. اور یہاں پر ہمارے ساتھ کچھ پیشنٹ بھی موجود ہیں جن سے بات کرتے ہیں. اچھا, مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اس سیکشن میں کتنے دن بعد پہنچے؟ میں اس سیکشن میں مجھے 5 ماہ ہو گئے جہاں جی فیصلہ. تو آپ کیسا فیل کریں آپ؟ میں بہت اچھا فیل کر رہا ہوں. میں وہی رکن کا عادی تھا جی, کسی نے بتایا کہ مینٹل سے علاج کرواؤ تو میں اپنی مرضی سے چل کر آیا ہوں. 5 ماہ مجھے جہاں ہو گئے ہیں, 1 ماہ اور میں نے جہاں رہنا ٹھیک ہو کر جانا انشاءاللہ جی. دوبارہ تو نہیں پھر دوبارہ اس حالت میں؟ دوبارہ میں جو نشے کے لوگ ہیں ان سے ملوں گا نہیں جی. اس کا نشہ اور ڈرگس کا کر رہا تھا میں, چھوٹا موٹا نشہ بھی نہیں کر رہا تھا کہ یہ ہو گئی چرس وغیرہ ہو گئی یا ٹیبلٹس وغیرہ ہو گئی یا کوئی اور ہو گئی. ڈائریکٹلی میرا تھا ڈرگس کا اور آئز کا. مینٹل ہاسپٹل کے جو سیکشن میں موجود تھے اور وہاں سے تمام تر پروسیجر دیکھنے کے بعد اب ہم ایک جم میں موجود ہیں جہاں پر تمام پیشنٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو مکمل صحت مند بنانے کے لیے جو ہے وہ جم کر رہے ہیں, ایکسرسائز کر رہے ہیں, جن سے بات کرتے ہیں. اچھا, یہ بتائیے گا کہ جی آپ ماشاءاللہ جم شم کر رہے ہیں تو ابھی آپ بہتر فیل کر رہے ہیں؟ ہاں یہ بالکل بہتر فیل کر رہا ہوں. تو جم شم کر کے روزانہ کرتے ہیں کتنے دن؟ نہیں, آج پہلی دفعہ کی ہے. تو کتنے دن ہو گئے آپ کو یہاں پر سیکشن میں آتے ہوئے؟ کتنے روز ہو گئے ہیں اس ہاسپٹل؟ 10 روز ہو گیا اس سیکشن میں آئے ہوئے. تو تمام میڈیسن آپ کو دی جا رہی ہیں, ابھی آپ بہتر فیل کر رہے ہیں؟ ہاں جی, کافی بہتر فیل کر رہا ہوں. تمام یہاں کے ہاسپٹل کا سیکشن جو ہے وہ وزٹ کروائیں گے ہیں آپ کو, اور کس طرح ڈاکٹر جو ہیں وہ ایک پیشنٹ کو بہتر بنانے کی خاطر جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں, ان پہ محنت کرتے ہیں, کس طرح ان کی روٹین کھانے کی, میڈیسن کی, ان کی جمنیزیم اور تمام ایکٹیویٹیز جو ہے ان کو دی جاتی ہیں تاکہ وہ اپنی زندگی کو مکمل بہتر بنا سکیں. جی ناظرین, تمام گفتگو آپ نے جانی کہ کس طرح بری صحبت جو ہے وہ بری رغبت دیتی ہے. اگر اس برائی سے بچنا ہے تو والدین استاد کے ساتھ ساتھ معاشرے کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اس برائی پر مکمل قابو پانے کے لیے حکومت کے ساتھ ساتھ معاشرے کے ہر فرد کو اپنا حصہ ادا کرنا ہوگا. پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. پروگرام آج پاکستان کی آواز کے ساتھ عتیق ملک کو اجازت دیں. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بار پھر ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.